ये तो बुरा हुआ। इसका मकसद है कि अब हमें एक बार फिर उस मुल्क के हवाले कर दिया जाएगा। देखो क्या होता है। वक्त से पहले कुछ कहना बेसूद है। बास इसके बाद हमें सख्त तरीन सजाओं से नवाजा जाएगा। जदोजहद कर डाली, तकदीर में रिहाई नहीं थी तो कोई क्या कर सकता है। और अब बकवास मत करो, मैं आराम करना चाहता हूँ। मेरा साथी खामोश हो गया था। उसके बाद हम लोगों ने कोई गुफ्तगू नहीं की। जो बातें हुई थी वो इत्मीनान बख्श थी। बस एक पेशकदमी थी। जरूरी नहीं था कि हमारी बातें कहीं सुनी जा रही हों। हमें हमारी उस रिहाइशगाह तक महदूद रखा गया, लेकिन हमें खाने पीने की कोई तकलीफ न होने दी गई थी। उम्दा खाने, चाय, जरूरत और दूसरा सामान, नहाने धोने का भी माकूल बंदोबस्त था। तमाम लोगों को लिबास भी फराहम किए गए थे। ये सब कुछ एक हफ्ते तक जारी रहा। मुझे यहाँ आकर अंदाजा हुआ था कि ये काम चंद रोज का नहीं है, इसमें तवील वक्त लगेगा। बहरहाल इसका मार्जिन रखा गया था और ये कोई खास बात नहीं थी। एक हफ्ता पूरा होने के बाद एक सुबह नाश्ते से फारिग हुए थे कि चंद अफराद हमारे पास आ गए। मुसल्ला थे लेकिन नर्म अंदाज में पेश आ रहे थे। तुम्हें तलब किया गया है। तुम में लीडर कौन है? मैं हूँ, मैंने कहा। अपने साथियों के साथ चलो। ठीक है, मैंने कहा। वो हमें लेकर चल पड़े। इमारत से बाहर आकर हमें एक तवील फासला पैदल तय करना पड़ा था। रास्ते में हमने यहाँ का निजाम देखा। बिल्कुल कोई शहरी आबादी मालूम होती थी। लोग आम अंदाज के कामों में मसरूफ थे। हमारी तरफ कोई मुतवज्जे नहीं हुआ था। फिर हमें एक शानदार इमारत में ले जाया गया। बहुत बड़ा दफ्तर मालूम होता था। हालनुमा कमरे में मेजें लगी हुई थी। लोग फाइलों में मसरूफ थे। किसी ने गर्दन तक नहीं उठाई थी। उनके दरमियान से गुजरकर हम एक बड़े दरवाजे के पास पहुंच गए। उन लोगों ने दरवाजा खोलकर हमें अंदर दाखिल होने के लिए कहा और हम उस दरवाजे से अंदर दाखिल हो गए। बहुत वसी हाल था लेकिन बिल्कुल खाली। मध्यम मध्यम रोशनी चारों तरफ फैली हुई थी। जमीन पर बहुत खूबसूरत प्रिंटेड कालीन बिछा हुआ था। दीवारें सपाट थी। बस हाल के सामने वाले हिस्से में एक स्या रंग का बड़ा सा चैम्बर नजर आ रहा था जो दीवार में नस्ब था। आवाज उसी से उभरी थी। करीब आ जाओ ताकि तुमसे गुफ्तगू में आसानी हो। बारी और पाटदार आवाज थी। हमारे अकब में दरवाजा बंद हो गया था। बहरहाल मैं अपने साथियों को इशारा करके आगे बढ़ गया और दीवार से 10-15 गज के फासले पर खड़ा हो गया। एक हफ्ते तक तुम लोगों के बारे में रिपोर्टें हासिल करता रहा हूँ। तुम मुझे रेड मैन के नाम से पुकार सकते हो। मैं समझा नहीं जनाब, मैंने कहा। हैरान कुन बात है कि बड़े रास्तों के राही होने के बावजूद तुम निहायत शरीफ इंसान साबित हुए हो। मैं इस बात पर हैरान हूँ। तुमने आज तक इस जगह के बारे में, अपनी कैद के बारे में किसी से कोई सवाल नहीं किया, ना ही किसी किस्म की सरकशी देखने में आई है। बहरहाल इस सिलसिले में तुम्हारा कैरेक्टर दर्ज कर लिया गया है। क्या तुम मुझे अपने बारे में और अपनी इस खामोशी के बारे में बताना पसंद करोगे? सर, हमारे रास्ते कुछ भी रहे हों, लेकिन बदकिस्मती से हमारी नमूद भी आम इंसानों की मानिद ही हुई है। बाद के अवामल जो कुछ भी रहे हों, लेकिन हमने आम इंसानों ही की मानिद जिंदगी का आगाज किया और इसके बाद हमारे रास्ते वक्त ने मुतय्यन कर दिए। असल में जिन हालात का शिकार हो गए थे उनमें जिंदगी के चांस कम ही रह गए थे। ऐसे मौका पर जिंदगी ने साथ दिया और सहारा दिया तो बहरहाल उन लोगों के लिए दिल में शुक्रगुजारी के जज्बात जरूर पैदा हुए जिन्होंने हमें ये आसानियां फराहम की। फिर भला इस बात के क्या इम्कानात हो सकते थे कि हम किसी किस्म की सरकशी करते। गुड, किरदार बहर तौर एक चीज होती है और मुझे अच्छे किरदार के लोग पसंद हैं। जो काम करना होता है उसकी नौयत अलग है, लेकिन स्पासगुजारी अपना एक अलग मकाम रखती है। क्या मैं तुम्हें तुम्हारे नाम से पुकारूं मिस्टर मैडलिनो किंग? यकीनन सर, आपके वसाइल लामहदूद होंगे। मैडलिनो, तुम्हारे जहन में इस जगह के बारे में कोई तजस्सुस नहीं उभरा? यहाँ आने के बाद हर लम्हा ये एहसास रहा है कि न जाने हम कौन से मुल्क के कब्जे में हैं और न जाने हमारा मुस्तकबिल क्या होगा। लेकिन वक्त से पहले कोई जिदोजहद गैर मुनासिब होती है। अगर हम आपसे ये दरखास्त करें कि अब अगर मुनासिब समझा जाए तो हमें ये बता दिया जाए कि हम कौन से मुल्क की तहवील में हैं। ये रेड सिटी है, क्या समझे? रेड सिटी। मैंने हैरानी से अपने साथियों के चेहरे की जानिब देखा और फिर इशारे हिलाकर बोला, मेरी बदकिस्मती है सर कि मुझे इस मुल्क के बारे में कुछ मालूम नहीं। जवाब में हल्का सा कहकहा सुनाई दिया था। फिर कहा गया, रेड मैन के बारे में कुछ नहीं मालूम। मिस्टर रेडमैन का नाम कानों को आशना लगता है, लेकिन कभी इस नाम के साथ कोई ऐसी बात जिंदगी में शामिल नहीं हुई कि इस पर गौर किया जाता। आपने अपना तारुफ रेडमैन के नाम से ही कराया है। हाँ, मैं इस मुल्क का हुक्मरान हूँ। यहाँ मेरी हुकूमत है। रेड सिटी एक जजीरा है जिसे बाहर की दुनिया आर्गोस के नाम से जानती है, लेकिन ये एक मुतलिकुल आनान जजीरा है। बड़े बड़े मुल्कों की हिम्मत नहीं है कि इस जजीरे के खिलाफ कोई कार्रवाई कर सके। मैंने अपने आप को मनवाया है और दुनिया को ये बता दिया है कि ये छोटा सा जजीरा ताकत में किसी बहुत बड़े मुल्क से कम नहीं है और अगर इसके खिलाफ कोई कार्रवाई कभी अमल में आई तो इसके नताइज भयानक निकलेंगे। मैंने अपने चेहरे पर खुशी के तासुरात पैदा कर लिए और मुस्कुराती निगाहों से अपने साथियों की जानिब देखा।
कौन जाने हमारी हरकतों सकनात को भी नोट किया जा रहा हो। चंद लम्हात खामोशी रही और फिर रेडमैन की आवाज सुनाई दी। तुम्हें ये जानकर क्या महसूस हुआ? सर, जिंदगी के इम्कानात पैदा हो गए। जवाब में हल्का सा कहकहा सुनाई दिया और फिर कहा गया, हाँ, यहाँ तुम जैसे लोगों के लिए जिंदगी है। सिर्फ तुम जैसे लोगों के लिए रेड सिटी अभी ज़ेरे तामीर है। मैं ताकत को हर चीज पर फोकियत देता हूँ। जो लोग जिंदगी के लिए जिदोजहद करते हैं और अपनी पसंद से जीना चाहते हैं, काबिल तहसीन होते हैं और उनकी पजीराई फर्ज होती है। तुमने जीने के लिए जिदोजहद की है, मैं तुम्हें जीने के रास्ते फराहम करना चाहता हूँ। अगर आप ये तस्लीम कर चुके हैं सर कि हमारे अंदर स्पास गुजारी का कोई जज्बा है, तो फिर ये समझ लीजिए कि हम वफादारी और एहसान की कीमत अदा करने वालों में से हैं। मैंने मिस्टर मैडलिनो आप लोगों के आने के बाद अपने आला वसाइल से काम लेकर आपका माजी तलाश किया। मुझे इल्म हो गया कि आप दहशत गर्दी और जुर्म की दुनिया से मुलविस रहे हैं। इसके बाद आपकी गिरफ्तारी अमल में आई और आपको मुख्तलिफ मुल्कों की जेलों में रखा गया, यहाँ तक कि जब वो जेलें आपका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकी तो फिर आपको बलूचिस्तान भिजवा दिया गया। बलूचिस्तान से आपने फरार होने की कोशिश की लेकिन कामयाब नहीं हो सके, तो बलूचिस्तान के हुक्काम ने आपके सिलसिले में माजरत कर ली और आपको आपके मुल्क के हवाले कर दिया गया। फिर आप कैरोल पावर नामी एक जहाज से किसी नामालूम मकाम पर ले जाए जा रहे थे कि आपने वहां से भी फरार का मंसूबा तय किया और कश्ती लेकर चल पड़े। ये जिदोजहद आपकी दिलेरी की दास्तानें सुनाती है और मैं दलेर लोगों से मोहब्बत करता हूँ। ये आपकी खुशकिस्मती थी कि आप लोगों का रुख आरगोस की जानिब हो गया और जब कोई रेड सिटी एरिया में पहुंच जाए तो फिर उसके तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी रेडमैन पर आयद होती है। अब दुनिया का कोई भी मुल्क ये जानने के बावजूद कि आप यहाँ मौजूद हैं, आपके हुसूल की कोशिश नहीं कर सकता। चुनाचे आप अपने आप को यहाँ महफूज समझिए। मैंने न्याजमंदी से गर्दन झुका ली, चंद लम्हात खामोशी इख्तियार की, फिर कहा, लेकिन सर, हमें यहाँ कब तक रहने की इजाजत मिल सकती है? रेडमैन के वफादार रेडमैन के साथ जिंदगी गुजारने के लिए यहाँ आए हैं। हम इस एहसान का क्या खराज पेश कर सकते हैं? मैंने अभी कहा है कि रेड सिटी ज़ेरे तामीर है और इसे तामीर कुनिंदगान की जरूरत है। आपकी पूरी टीम इनमें शामिल हो सकती है। अगर ऐसी बात है तो बहुत खुलूस के साथ हम अपनी वफादारियां आपको पेश करते हैं। जिंदगी की कीमत कभी अदा नहीं की जा सकती, लेकिन इन जज्बात का इजहार अमल की शक्ल में किया जा सकता है जो जिंदगी की नेमत से नवाजने के लिए दिल में पैदा होते हैं। तो फिर आप यूं समझ लीजिए कि इस आज़ाद जजीरे पर आपको इसकी तामीर के लिए मेहनत करना होगी और यहाँ अपने लिए रास्ता बनाना होगा। मैंने आपको इस जजीरे पर अपनी राया के तौर पर कबूल कर लिया है। आपके लिए कोई खास फैसला नहीं किया गया कि किस काम के आदमी साबित हो सकते हैं। ये वक्त की बात होगी और वक्त जो फैसला करेगा वही मुनासिब तरीन होगा। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? आपको यहाँ से बाहर जाने के बाद वो तमाम तफसीलात बता दी जाएंगी जिनके तहत आप यहाँ जिंदगी गुजारेंगे। मैं यहाँ आपसे सवाल करना चाहता हूँ कि क्या आप ज़हनी तौर पर इसके लिए तैयार हैं? जिंदगी किसी अजीज नहीं होती और फिर इन हालात में अगर जिंदगी के लिए कोई मौका मिल जाए तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा मोहसिन और कोई नहीं हो सकता जो ये मौका फराहम करे। हमेशा रेड सिटी की तामीर के बारे में सोचिए। ये आपको हर तरह से बेहतर जिंदगी फराहम करेगी, आपकी हर ज़ौक़ की तकमील होगी। ये न तस्वुर करें कि आपको आपकी पसंद की जिंदगी से हटा दिया जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको एक तवील अरसा अपने आप को मनवाना पड़ेगा। हम आपके मयार पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। बस अब आप रेड सिटी की शहरियत रखते हैं, आपको स्नैप कर दिया जाएगा। यहाँ से बाहर निकलने के बाद आपको गाइड करने वाले मिल जाएंगे और वो बताएंगे कि आपको क्या करना है। मैं सिर्फ जुबान से आपका शुक्रिया अदा करके बात खत्म नहीं करना चाहता सर, बल्कि अमल से ये जाहिर करूंगा कि इन जज्बात के जवाब में क्या किया जा सकता है। एक हल्के से क्या कहे के साथ खड़खड़ाहट की हल्की हल्की आवाज उभरी और फिर खामोशी छा गई। गोया अब हमें बाहर जाने की आजादी थी। कुछ अजीब सी कैफियत हो गई थी जहन की। रेडमैन बुरा इंसान नहीं था, लेकिन जो कुछ उसने इन हालात में हमारे लिए किया था, अगर दर हकीकत वही हालात होते तो जो कोई भी मेरी जगह होता हमेशा के लिए इसका एहसानमंद हो जाता। लेकिन क्या किया जाता, मेरा मसला ही मुख्तलिफ था। बहरहाल ऐसे कामों में जज्बातियत को जहन में जगह नहीं दी जा सकती, क्योंकि मेरा तो खेल ही मुख्तलिफ था। कौन जाने मेरा खेल क्या है, ये बात तो अब चंद अफराद के अलावा और कोई नहीं जान सकता, और ये चंद अफराद आफ्ताब कमाल और उसके साथियों के अलावा और कोई नहीं थे। एक लम्हे के लिए दिल में लहर सी आकर गुजर गई। बारहा ये बात सोची थी कि आफ्ताब कमाल भी इंसान ही है, गो उसकी कैफियत हमेशा एक जिन की मानिद रही थी और उसने जब भी कोई कारनामा सर अंजाम दिया था इलादीन के चिराग के जिन की मानिद ही दिया था। ऐसी नाकाबिल यकीन जगहों पर पहुंच जाता था जहां के बारे में इंसान सोचता और उलझता ही रह जाए।
اور وہ کارنامے سر انجام دے لیتا تھا جس کی توقع عام آدمی سے مشکل ہو۔ اب بیروت ہی کا معاملہ لے لیا جائے، میں نے لاش میک بننے کے لیے لندن سے کارروائیوں کا آغاز کیا تھا، تب کہیں جا کر بیروت پہنچا تھا اور اپنے پاؤں گاڑے تھے، لیکن وہ اپنی پوری ٹیم کے ساتھ آیا اور اس نے بیروت میں اپنے لیے ایک ایسی جگہ بنا لی کہ اگر کوئی بہت ہی گہرا معاملہ درپیش نہ آ جائے تو اسے اس کی جگہ سے ہلانے والا کوئی نہیں تھا۔ میرے دل میں اس وقت یہی خیال گزرا تھا کہ منصوبے کے تحت میں تو یہاں پہنچ گیا ہوں، لیکن آفتاب کمال کے لیے ایک بالکل ہی نیا مرحلہ ہوگا۔ کیا وہ اس مرحلے میں میری پسند اور ہدایت کے مطابق کامیابی حاصل کر سکتا ہے؟ بہرحال یہ ایک اہم سوال تھا، لیکن اس وقت سوچنے کی بات نہیں، کیونکہ دروازے سے باہر نکلتے ہی دو افراد نے ہمارا استقبال کیا اور ہمیں ساتھ آنے کا اشارہ کر کے ایک بڑے سے کمرے میں داخل ہو گئے، جہاں ایک معمر شخص نے کرسی سے تھوڑا سا اٹھ کر خوشگوار انداز میں میرا استقبال کیا تھا۔ پھر اس نے کہا، برائے کرم تشریف رکھیے مسٹر میڈلینو، آپ کو ان تمام قوائف سے آگاہ کر دیا جائے گا جو یہاں آپ کو درپیش ہیں۔ آپ سب کو ایک ایک کارڈ پیش کر دیا جائے گا۔ یہ کارڈ آپ کو بنیادی ضروریات فراہم کرے گا۔ اس کی ایک حد ہے، آپ ضروریات کی تمام چیزیں ان سٹور سے حاصل کر سکتے ہیں جو یہاں جگہ جگہ کھلے ہوئے ہیں۔ یہاں مختلف ہوٹل بھی بنے ہوئے ہیں، وہاں آپ کے لیے صبح کے ناشتے سے لے کر کھانے تک کا انتظام ہے۔ رہائش آپ کی اسی جگہ ہوگی جہاں سے آپ کو یہاں لایا گیا ہے۔ یہ سب کچھ جاری رہے گا، لیکن آپ پر اس کا قرض ہوتا رہے گا کہ جب آپ کو آپ کی ذمہ داریاں مل جائیں گی اور آپ کی تنخواہیں مقرر ہو جائیں گی تو آپ کو اس کی ادائیگی کرنا ہوگی۔ اب آپ ریڈ سٹی کے آزاد شہری ہیں، آپ کو مزید تفصیلات مختلف مقامات پر ملتی رہیں گی۔ برائے کرم یہ آپ کے کارڈ۔ ہم سب کو کارڈ تقسیم کر دیے گئے اور میں حیرانی میں ڈوبا ہوا وہاں سے باہر نکل آیا۔ عجیب سی جگہ تھی، انتہائی عجیب لیکن دلچسپ اور دلکش۔ اب اصل معنوں میں آرگوس یا ریڈ سٹی کے بارے میں تفصیلات معلوم کرنے کا وقت آیا تھا۔ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ عمارت سے باہر نکل آیا۔ ان کے مطابق آرگوس اور ریڈ مین کی زبان میں ریڈ سٹی میرے سامنے رکھا۔ خاص قسم کی تعمیر لیکن بہت نفیس ایئر کنڈیشنڈ سٹورز جہاں دنیا بھر کی نفیس اشیاء موجود تھی۔ اعلیٰ درجے کے ریستوران کمال کی جگہ تھی۔ ہم لوگ پہلے اس کا بھرپور جائزہ لے لینا چاہتے تھے، چنانچہ سفر کرتے رہے۔ تھک گئے تو ہم نے ایک ریستوران کو تاکا اور پہلی بار تجربے کے طور پر اس طرف چل پڑے۔ ریستوران کی نفاست قابل دید تھی، ہر طرح سے کسی شاندار شہر کا ریستوران لگتا تھا۔ صاف شفاف فرش، عمدہ فرنیچر، باوردی بیرے جو بادب اور مستعد بھی تھے، آرکسٹرا، عمدہ سروس۔ ہم لوگ میزوں پر جا کر بیٹھے۔ یہ سب کچھ بڑا عجیب لگ رہا تھا۔ ویسے مجھے اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ ریڈ مین نے ریڈ سٹی کو آئیڈیل جگہ بنانے کی کوشش کی ہے اور اس سلسلے میں اس نے ہر طرح کی آسانیاں فراہم کی ہیں۔ ویسے مجھے اس کے طریقہ کار کا بھی اندازہ ہوتا جا رہا تھا۔ دنیا بھر کے جرائم پیشہ لوگ یہاں جمع کر لیے گئے تھے اور وہ یہاں آزادانہ طور پر زندگی گزار رہے تھے۔ ریڈ مین کے وسائل بھی یقینی طور پر معمولی نہیں ہوں گے اور دنیا بھر میں ہی اس کے لیے کام ہوتا ہوگا۔ ویٹر کے آنے پر میں نے نہایت عمدہ قسم کے کھانے کا آرڈر دیا اور بالکل میرا آرڈر اس طرح ریسیو کیا گیا جیسے کسی معزز شہری کا آرڈر ریسیو کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد نہایت نفیس برتنوں میں میرے سامنے کھانا لگا دیا گیا۔ میرے ساتھی بھی خاصی دلچسپی کا مظاہرہ کرتے رہے تھے، لیکن اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ مجھے ان سے علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے۔ ہمارے لیے جو رہائش گاہ منتخب کی گئی تھی بس ہمارا وہاں ملنا ہی کافی تھا، ورنہ باقی اپنی اپنی تفریحات سب کی الگ الگ، اور اس کا اظہار میں نے ان سے کر بھی دیا۔ ان میں سے ہر ایک نے خوشی سے میری بات کو قبول کر لیا تھا۔ کھانے کھاتے ہوئے انہوں نے مجھ سے سوال کیا، لیکن چیف ہماری ایکٹیویٹیز کیا ہونی چاہیے؟ کیا مطلب؟ ہمارا مطلب ہے کہ یہاں اب تک جو کچھ ہم نے دیکھا ہے وہ تو بہت دلچسپ ہے، تو کیا ہمیں ان دلچسپیوں میں حصہ لینے کی اجازت ہے؟ سنو، میں تم پر کوئی پابندی عائد نہیں کرنا چاہتا، لیکن تم لوگ اچھی طرح جانتے ہو کہ تم کس مشن پر یہاں آئے ہو۔ اگر تم نے نشے میں ڈوب کر اپنے مشن کے بارے میں کسی کو تفصیل بتا دی تو پھر تمہیں پتا ہے کہ ہم میں سے کوئی زندہ نہیں بچے گا۔ چیف، ہم اتنے کمزور تو نہیں ہیں۔ کمزور نہیں ہو، لیکن انسان کو کمزور ہوتے ہوئے بہت زیادہ وقت نہیں لگتا۔ وہ تو ٹھیک ہے چیف، لیکن اگر آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم میں سے کسی کی کوئی غلطی پورے گروہ کو نقصان پہنچا سکتی ہے تو پھر ہم اپنی اس خواہش کو واپس لیتے ہیں۔ میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ ہم اپنے ادارے کے وفادار کارکن ہیں اور دنیا بھر کی چیزوں پر اپنے ادارے کی مفاد کو ترجیح دیتے ہیں۔ بس اتنا ہی کہنا تھا مجھے، اس کے علاوہ مجھے اور کسی چیز پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ویسے چیف، یہ کتنا عجیب لگ رہا ہے۔ اگر دنیا بھر میں ایسا ہی سسٹم ہو جائے تو کیا دنیا میں ایک خوشگوار کیفیت نہ پیدا ہو جائے؟ ہاں، بات واقعی بڑی فلسفیانہ ہے۔ اصل میں ہر آرزو کی تکمیل ممکن نہیں ہے۔ دنیا میں اگر یہ نظام راج ہو جاتا تو ممکن ہے اس کے بہت سے برے عوامل بھی نکلتے۔ ہاں چیف، تو پھر اب تمہاری طرف سے ہمیں اجازت ہے؟ کمل، میں نے جواب دیا اور وہ خوش نظر آنے لگے۔
ہوٹل کی تفریحات سے میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ یہاں مردوں اور عورتوں کے آزادانہ ملاپ کی پوری گنجائش موجود ہے اور اس کے لیے ہر طرح کی آسانیاں بھی فراہم کی گئی ہیں۔ لیکن کیا عورتوں کا حصول بھی کارڈ سسٹم پر ہوتا ہے؟ اگر ایسا ہے تو واقعی یہ دنیا کا دلچسپ ترین جزیرہ ہے، اور اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکا کہ ریڈ مین نے اسے ایک عجوبہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ کھانے کے بعد میرے دوست منتشر ہو گئے۔ ہوٹل ہی کے ایک دوسرے ہال سے موسیقی کی مدھم آوازیں ابھر رہی تھی، گویا یہاں فلور رقص کا بھی انتظام تھا۔ بات جب یہ طے ہو گئی تھی کہ وہ لوگ آزادانہ طور پر تفریحات کر سکتے ہیں تو پھر کسی بھی جگہ ان پر پابندی لگانا مناسب نہیں تھا۔ البتہ میں اپنی جگہ بیٹھا اس بارے میں سوچتا رہا۔ میرے اپنے منصوبے کو بہر طور تکمیل تک پہنچنے کے لیے ماحول درکار تھا، لیکن میں یہ محسوس کر رہا تھا کہ ریڈ مین نے ایسی کوئی کمی نہیں چھوڑی ہے جسے یہاں کوئی غلط کام ہو سکے۔ اب ایسے ماحول میں جب کہ ریڈ مین کے مفادات کی نگران دنیا کے شاطر ترین دماغ تھے، کیا مجھے اپنے کام میں کامیابی حاصل ہو سکے گی؟ لیکن اندر سے اٹھنے والی آواز ہمیشہ ہی مجھے مطمئن کر دیا کرتی تھی۔ میں نے خلوص دل سے ایک جانب قدم بڑھایا ہے، اس سے پہلے بھی میں ایسا ہی کرتا رہا ہوں، اور میرے اندر کی آواز مجھے بتا دیتی تھی کہ کامیابی تو مجھے حاصل ہونا ہی ہے۔ بہرحال میں اس آواز سے مطمئن ہو گیا تھا۔ دوسرا دن کاہلی کے سے انداز میں گزارا گیا۔ کوئی کام نہیں تھا اور نہ ہی کسی نے مجھ سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کی۔ البتہ شام کو میرے دوستوں کی سج دج دیکھنے کے قابل تھی۔ غالباً دن میں وہ خریداری کرتے رہے تھے اور بہت مسرور نظر آ رہے تھے۔ ان میں سے 2-3 سے میری ملاقات ہو گئی اور میں نے مسکراتے ہوئے ان سے پوچھا، یوں لگتا ہے جیسے مستقبل میں تمہارا ارادہ ریڈ سٹی میں ہی رہنے کا ہو۔ نہیں چیف، اپنا دیس اپنا ہی ہوتا ہے، یہ تو ایک تفریحی مقام ہے، اور پھر سچی بات یہ ہے کہ ہمیں ہر قیمت پر اپنے وطن کا مفاد عزیز ہے، چاہے ہمیں دنیا کے کسی بھی خوبصورت گوشے میں بیچ دیا جائے۔ ویسے چیف، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جگہ آ کر واپس نہ جانے کے لیے ہے۔ ابھی تو یہ خیال تمہارے دل میں پیدا ہوا ہے، ہو سکتا ہے آگے چل کر یہ جڑ پکڑ لے۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا چیف، پورے اعتماد کے ساتھ کہہ رہے ہو، زندگی کی قیمت پر چیف، اور آپ کو یہ اجازت ہے اگر ہم میں سے کسی کو بھی بھٹکا ہوا پائیں تو خاموشی سے کسی گوشے میں لے جا کر گولی مار دیں۔ میں نے ایک نگاہ اس پر ڈالی اور دیر تک سوچ میں ڈوبا رہا۔ اس کی بات سے میں جذباتی نہیں ہوا تھا، بلکہ ایک اور بات ذہن میں آ رہی تھی، وہ یہ کہ کیا یہاں قتل و غارت گری بھی ہوتی ہے؟ مشکل تھا، سارے کے سارے خر دماغ جمع ہو گئے تھے۔ یہ مشکل تھا کہ یہاں ایسا عمل نہ ہوتا ہو، بلکہ یہاں تو جرائم ضرورت سے زیادہ ہونے چاہیے۔